बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 6 मशक हरकत व तनवीन में खुश आमदीद। देखिए, इससे पहले वाली जो हमने तख्तियाँ पढ़ी हैं उसमें हमने जो हरूफ थी उनकी पहचान भी पढ़ ली है, एक एक हरफ की पहचान हो चुकी है और इसी तरीके से चंद हरूफ अगर मिलकर आते हैं उसकी पहचान भी हमने कर ली है। और इसी तरीके से जो हरकत हैं ज़बर ज़ेर पेश, इसकी भी हम पहचान कर चुके हैं। और इसी तरह जो दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश जिसको तनवीन कहा जाता है, इसकी पहचान भी पीछे तफसील के साथ हो चुकी है। जो ये आज की तख्ती है, तख्ती नंबर 6, इसमें हमने कोई नई चीज़ नहीं पढ़नी है। इसमें हमने ये गुज़श्ता चीज़ों को ही मिलाकर समझना है। एक तो ये है कि जो हरूफ हैं वो मिलकर आएँ, तो उनमें से एक एक हरफ की पहचान होनी चाहिए बच्चे को। और दूसरा उसमें ये है कि कहीं पर ज़बर आएगी, ज़ेर आएगी, कहीं पर पेश आएगी, कहीं पर दो ज़बर आएँगे, कहीं पर दो ज़ेर आएगी, कहीं पर दो पेश आएँगे, तो इन सब की पहचान होनी चाहिए। और इसी तरह जब आप पढ़ेंगे तो पढ़ने के अंदर भी कुछ कवाइद और उसूल हैं जो कि हम आज की इस तख्ती के अंदर पढ़ेंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले देखिए, हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, दाल दो ज़बर दन, आबादन, आगे वक़फ़, आबादा। इसमें जो समझने वाली चीज़ है वो ये है कि देखें, अगर तो अलिफ अकेला है, उसके ऊपर कुछ भी नहीं है, तो आपने उसको अलिफ पढ़ना है। अगर अलिफ के ऊपर ज़बर है, ज़ेर है, पेश है, दो ज़बर हैं, दो ज़ेर हैं, दो पेश हैं, तो पढ़ने के अंदर वो अलिफ नहीं आएगा, बल्कि पढ़ने के अंदर आपने उसको हमज़ा पढ़ना है। जैसा कि मैंने आपको अभी पढ़ के बताया है, हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, दाल दो ज़बर दन, आबादन। और दूसरा ये है कि बच्चे को यहाँ पर आपने हिज्जे करना सिखाने हैं। मतलब एक एक हरफ है, बच्चा उसके हिज्जे करके एक एक हरफ को अलग तौर पे पढ़े, फिर उसको मिलाकर किस तरीके से पढ़ना है उस बच्चे को आना चाहिए। तो जब आप उसकी बार बार प्रैक्टिस करवाएंगे तो बच्चा इस चीज़ को सही तरीके से समझ जाएगा। जो तीसरा उसूल है यहाँ पे समझने वाला वो ये है कि जहाँ पर दो ज़बर आ जाए, जैसा कि अब ये है आबादन, अब ये जब दो ज़बर आगे हैं तो जब आपने इसको वक़फ़ करना है, तो वक़फ़ करने की सूरत में आपने इस पर अलिफ पढ़ना है। आपने इसको ऐसे पढ़ना है, दाल अलिफ ज़बर दा, जैसा कि मैंने आपको भी पढ़ के सुनाया था, आबादा। आगे चलें, हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा, दाल दो पेश दुन, आहादुन, आगे वक़फ़, अहद। अब यहाँ पे देखें, जहाँ पर तनवीन आएगी तो जब आपने वक़फ़ करना है तो फिर आपने वक़फ़ में तनवीन नहीं पढ़नी है। अगर तो तनवीन की सूरत में दो ज़बर आए हैं तो मैं आपको बता चुका हूँ कि आपने उस सूरत में अलिफ पढ़ना है। अगर दो ज़ेर आती हैं या दो पेश आते हैं तो फिर उस सूरत में जिस हरफ के ऊपर दो पेश हैं या दो ज़ेर हैं, आपने उस हरफ को साकिन पढ़ना है। जैसे कि मैं अभी पढ़ के दिखाता हूँ। जब आप वक़फ़ करेंगे तो आप इसको पढ़ेंगे अहद, दाल को साकिन पढ़ेंगे वक़फ़ की सूरत के अंदर। तो बच्चे को इस चीज़ की भी आपने पहचान करनी है। और एक और चीज़ आप यहाँ पे ख्याल करें कि जो हमने तख्ती नंबर 1 के अंदर जिस हरफ को जिस तरीके से अदा किया था, बच्चा हर हरफ को उसी तरीके से अदा करे। जैसे अब ये हा है तो इसको हा यही अदा करना है, इसको हा नहीं पढ़ना है। तो ये भी इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि बच्चा एक एक हरफ की सही तरीके से अदायगी करे। आगे चलें, हमज़ा ज़बर आ, खौ ज़बर खौ, दाल ज़बर दा, आखौदा, हमज़ा ज़बर आ, दाल ज़ेर दी, आदी, नून ज़बर ना, आदीना। आगे चलें, हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, रौ ज़बर रो, आमारो। अब देखें, जो रॉ है, रॉ पर अगर ज़बर आती है या पेश आती है तो आपने रॉ को मोटा पढ़ना है, और अगर रा पर ज़ेर है तो फिर आपने रा को बारीक पढ़ना है। आगे चलें, हमज़ा ज़बर आ, नून ज़बर ना, आना। देखिए, ये जो नून के बाद वाला अलिफ होता है, ये अलिफ लिखने में तो आता है, पढ़ने में नहीं आता। इसको आपने ऐसे नहीं पढ़ना, नून अलिफ ज़बर ना, ये गलत हो जाएगा। आप इसको ऐसे पढ़ें, नून ज़बर ना, आना। आगे चलें, बा ज़बर बा, खौ ज़ेर खुई, बा खुई, लाम ज़बर ला, बा खुईला। आगे चलें, बा ज़बर बा, रौ ज़बर रो, बा रो, रौ ज़बर रो, बा रो रो, ता दो ज़ेर तीन, बा रो रो तीन, आगे वक़फ़, बा रो रो। एक चीज़ और समझने वाली है, वो ये है कि बाज़ औक़ात गोल ता आ जाती है, और गोल ता पर या तो पेश होती है, दो पेश होती हैं जिसको तनवीन कहा जाता है, या दो ज़ेर होती हैं। इस सूरत में जब आप वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ करने की सूरत में आपने गोल ता नहीं पढ़नी है, बल्कि आपने इसकी जगह पर हा पढ़नी है। तो जब हम इसको पढ़ेंगे ना वक़फ़ के बगैर, तो फिर तो हम पढ़ेंगे बा रो रो तीन, लेकिन जब हम वक़फ़ करेंगे तो फिर हम इसको पढ़ेंगे बा रो रोह, ये। और हा भी कौन सी, वो हा जो सीने से अदा होती है, हा ये नहीं आपने पढ़नी है। आगे चलें, जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जा आ, लाम ज़बर ला, जा आला। आगे चलें, जीम ज़बर जा,
میم زبر ما، جامع، عین زبر ع، جامع ع۔ ایک چیز کا اور خیال رکھنا وہ یہ ہے کہ جب بچہ ایک حرف پڑھے اس کے بعد دوسرا حرف پڑھے نا، تو جب آپ اس کو ملائیں تو پہلے آپ دو حرفوں کو ملا کے پڑھوائیں بچے کو۔ اب جیسے یہ نا جعل، تو جیم اور عین پڑھنے کے بعد آپ ان دونوں کو ملائیں، تاکہ تھوڑے تھوڑے جب بچہ حرف کو ملانا سیکھے گا تو پھر بچے کی روانگی آسانی سے ہوگی، بجائے اس کے کہ آپ یہ پورے حرف کے ہجے کروا کے آپ پورے اکٹھے کو ہی ملا کر پڑھوائیں، تو اس طریقے میں بچے کے لیے آسانی ہے کہ وہ ایک ایک حرف کو جیسے جیسے ملاتا جائے اس کو پھر زبان سے بھی دہراتا جائے۔ آگے چلیں، ح زبر ح، سین زبر س، حاسا، دال زبر دا، حاسادا، ح زبر ح، شین زبر ش، حاشا، رو زبر رو، حاشا رو، خو زبر خو، شین زیر شی، خوشی، یا زبر یا، خوشی یا۔ یہاں پہ دیکھیں نا، پہلے زبر ہے، پھر زیر ہے، پھر زبر ہے، تو بچے کو پہچان ہونی چاہیے کہ زبر کو کیسے پڑھنا ہے، زیر کو کیسے پڑھنا ہے، پیش کو کیسے پڑھنا ہے۔ اگر بچے کو پہچان نہیں ہو رہی ہے تو بچے کو پھر آپ واپس لے جا کے جو حرکات والی جو مشق ہے اس کو دوبارہ سے بچے کو آپ پڑھائیں۔ خو زبر خو، لام زبر لا، خولا، قاف زبر کو، خولا کو، خو پیش خو، لام زیر لی، خولی، قاف زبر کو، خولی کو، ذال زبر ذا، کاف زبر کا، ذاکا، رو زبر رو، ذاکا رو، رو زبر رو، فا زبر فا، روفا، عین زبر ع، روفا ع۔ آگے چلیں، رو زبر رو، قاف زبر کو، رو کو، با زبر با، رو کو با، تا دو زیر تین، رو کو با تین۔ آگے وقف، رو کو با۔ ایک چیز آپ اور نوٹ کریں گے کہ پہلے جتنے حرف ہیں وہ تین تین ہیں، یہاں پر اب چار حرف والا لفظ شروع ہو رہا ہے، تو جب چار حرف والا لفظ شروع ہو رہا ہے تو پہلے جو دو حرف ہیں را اور قاف، آپ ان دونوں کے بچے سے ہجے کروائیں، ہجے کروانے کے بعد یہ دو حرف پڑھائیں، ملا کر پڑھے، پھر تیسرے حرف کے ہجا کریں، جوڑ کریں، پھر تینوں حرفوں کو ملا کے پڑھے، پھر چوتھے حرف کے ہجے اور جوڑ کریں، پھر چاروں حرف کو ملا کے پڑھے۔ تو اس طریقے سے بچے کی زبان کے اوپر لفظ کا چڑھنا آسان ہو جائے گا۔ اور دوسری بات یہاں پہ دیکھیے یہ گولتا آ گئی ہے، تو جب ہم یہاں پر وقف کریں گے، جیسا کہ میں نے آپ کو یہاں پہ بتایا تھا 12 را کے اوپر، تو وقف کرنے کی صورت میں آپ نے اس کو ہا پڑھنا ہے، رو کو بہ، اس طریقے سے۔ آگے چلیں، سین پیش سو، رو پیش رو، سورو، رو دو پیش رون، سورورن۔ آگے وقف، سورور۔ اب دیکھیں یہاں پہ وقف کیا ہے، تو یہ جو آخر والی را ہے اس را کو ہم نے ساکن پڑھنا ہے، اس کو ہم نے متحرک یعنی اس کے اوپر حرکت نہیں پڑھنی ہے۔ آگے چلیں، سین زبر سا، فا زبر فا، سافا، رو زبر رو، سافا رو، تا دو پیش تین، سافا رو تین۔ آگے وقف، سافا رو۔ آگے دیکھیں، صاد پیش سو، ہا پیش حو، سوحو، فا دو زبر فن، سوحو فن۔ آگے وقف، سوحوفا۔ واو زبر وا، سین زبر سا، وسا، تو دو زبر تن، وسا تن۔ آگے وقف، وسا تو۔ تو زبر تو، با زبر با، توبہ، قاف دو زیر قین، توبہ قین۔ آگے وقف، توباقو۔ تو زبر تو، با زبر با، توبہ، قاف دو زبر قن، توبہ قن۔ آگے وقف، توباقو۔ اب اس میں غور کیجئے گا کہ اس میں دیکھیں دو زیر تھی، یعنی تنوین تھی اور دو زیر کی صورت میں تھی، تو جب ہم نے وقف کیا تو اس قاف کو ساکن کیا ہے، لیکن ادھر بھی قاف ہے اور تنوین دو زبر کی صورت میں ہے، تو یہاں پر جب ہم وقف کریں گے تو قاف کو ساکن نہیں پڑھیں گے بلکہ ہم نے یہاں پر اس کو الف پڑھنا ہے۔ تو یہ جو تختی نمبر 6 ہے، جو حرکات و تنوین کی مشق ہے، اس کا یہ پہلا حصہ یہاں تک مکمل ہوتا ہے۔ جو باقی الفاظ ہیں وہ ہم انشاءاللہ اسی تختی کے دوسرے حصے کے اندر کور کریں گے۔